अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। कहानी का 10वां हिस्सा। मोहल्ले के दीगर लोगों ने भी सर हिलाकर इस बात की तायद की। तब मोटे थानेदार ने मायने खेज अंदाज में अपने सर को जुम्बिश देते हुए शगुफ्ता से उसकी चाबी मांगी, मगर चाबी तो थी ही नहीं, क्योंकि टाली वाले बाबा ने उस कमरे को खोलने या उसे इस्तेमाल करने की सख्ती से ममानियत कर रखी थी। चुनाचे शगुफ्ता के इस जवाब पर कि चाबी खो गई है, उसके शुबे को तकवीयत मिली और यूं मोटे थानेदार ने कड़कदार लहजे में अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, ये ताला तोड़ दो। थानेदार के इस हुक्म पर शगुफ्ता जी जान से लरज उठी थी। उसने थानेदार की बहुत मिन्नत समाजत की, लेकिन वो अपनी बात पर अड़ा रहा, क्योंकि शगुफ्ता के रोने पर उसके शुबे को मजीद तकवीयत मिल रही थी। यही हाल मोहल्ले के उन लोगों का भी था जो शफकत के साथ आए थे। उधर सिपाहियों ने फौरन ही अपने अफसर के हुक्म की तामील की और बिलाखिर ताला तोड़ दिया गया। उसके बाद कमरे का साल खुर्दा दरवाज़ा खोला गया तो नागवार सी बदबू का एक झोंका उनके नथनों से टकराया और सबका जी उलटने लगा। एक सिपाही ने टार्च की रोशनी अंदर फेंकी तो चिमगादड़ों का एक झुंड फड़फड़ाता हुआ बाहर निकला। किसी को अंदर दाखिल होने की हिम्मत न हुई थी। तब थानेदार ने कड़कदार लहजे में अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, अरे खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रहे हो, अंदर जाकर तलाशी लो। हुक्म हाकिम मर्गे मफाजात के मिस्दाक 3 सिपाही डरते डरते अंदर दाखिल हुए। जिस सिपाही के हाथ में टार्च थी वह लरसते हाथों से टार्च के रोशन हाले को चारों तरफ गर्दिश देने लगा। अचानक एक भयानक और करी चेहरे पर टार्च की रोशनी पड़ी। यह बदरू का भयानक चेहरा था। बाकी 2 सिपाहियों की भी उस पर नजर पड़ चुकी थी। सिपाही के हाथ से टार्च छूटकर गिर पड़ी और फिर तीनों भूत भूत चिल्लाते हुए बाहर को दौड़े। उसी लम्हे अंदर से गुर्राती हुई खूनखार आवाज उभरी, चले जाओ सब यहां से, वरना मैं सबको मार डालूंगा, चले जाओ। बस फिर क्या था, मां सिवाय शगुफ्ता और ज़ैनब के सब लोग खौफजदा होकर आलम बदहवासी में वहां से भाग खड़े हुए। शगुफ्ता ने जरा हिम्मत से काम लिया और फौरन आगे बढ़कर कमरे का दरवाजा बंद करके बाहर से कुंडी लगा दी। आओ जीनत, ऊपर चलें, जल्दी आओ, शगुफ्ता ने उसका हाथ पकड़ते हुए कहा और दोनों अपने कमरे में आ गई। बाकी सब वहां से जा चुके थे। साजिद और नासिर तेज तेज कदमों से चलते हुए एक बार फिर शहीद नेकशा की कब्र के पास पहुंचे और नासिर ने हाँफती हुई आवाज में साजिद से कहा, साजिद तुम अब जल्दी से टाली वाले बाबा का अमल दोहराना शुरू कर दो, हमारे पास वक्त बहुत कम है। साजिद ने ऐसा ही किया और फिर दिल ही दिल में उसने 3 बार वो अमल दोहराया। जरा ही देर बाद नासिर ने देखा कि शहीद नेकशा की कब्र के ऊपर मलगजे से धुएं के मरगूले उठने लगे और फिर एक खास हद तक उठने के बाद वो मरगूले ठहर गए। उसके बाद एक मुलायमत भरी आवाज उभरी, शाबाश, तुम दोनों बहुत अच्छे लड़के हो, मुझे तुम दोनों का ही इंतजार था। साजिद ने हिम्मत करके कहा, ए नेक रूह, हमारी मदद कर। जिस शैतानी मखलूक को तूने कई बरस पहले हलाक किया था, आज उसकी बदरू हमारे खानदान की दुश्मन बन चुकी है। उसने मेरे माँ बाप की भी जान ले ली और मुझे भी नाबीना कर डाला। अब वो हमारा पीछा नहीं छोड़ रही है। ए नेक बुजुर्ग, टाली वाले बाबा की नसीहत पर हम यहाँ आपसे मदद लेने आए हैं। खुदा हमारी मदद करें, वरना वो बदरू हमें जिंदा नहीं छोड़ेगी। मदद सिर्फ अल्लाह करेगा, हम उसका वसीला बनेंगे, मगर हिम्मत तुम्हें दिखाना होगी। हम तैयार हैं नेक रूह, मगर आप हमें बताएं तो सही कि आखिर इस बदरू का खात्मा किस तरह मुमकिन हो सकता है। हाँ मैं ज़रूर बताऊंगा, नेक रूह बोली, क्योंकि सिर्फ मैं ही उस शैतान की बदरू को ख़त्म करने का तरीका जानता हूँ। तो सुनो मेरे बच्चों, नासिर और साजिद हमतन कोश हो गए। शहीद नेकशा की रूह ने बताना शुरू किया, सबसे पहले तो ये जान लो कि तुम मुझे बार बार हाजिरात के अमल से नहीं बुला सकते। ये हमारी और तुम्हारी पहली और आखिरी मुलाकात होगी। अगर तुमने हमें दोबारा बुलाने के लिए हाजिरात का अमल किया तो तुम्हें नुकसान होगा, इसलिए जो मैं कहूँ उसे ध्यान से सुनो। अब दूसरी और अहम बात यह कि हम सब जानते हैं कि उस शैतान जाफर मोस की बदरू हमारे ख़ानदान की दुश्मन बन चुकी है, क्योंकि वो शैतान का चेला था जो सिफली उलूम के ज़रिए तेज़ी से अपना एक मखसूस गुरोह तश्कील दे रहा था, जिसका नाम उसने आगरम रखा था, यानी शैतान के पुजारी। वो काना गोरकन भी उस आगरम गुरोह से ताल्लुक़ रखता था। तुम्हें कदम कदम पर उस शैतानी गुरोह के लोगों का सामना करना होगा जो जाफर मोस को दोबारा शैतानी कुव्वतें दिलाने के लिए कोशां हैं। जाफर मोस को मैंने हलाक किया था,
اب وہ کبھی جسمانی طور پر زندہ نہیں ہو سکتا، مگر بدقسمتی سے اس کی بدرو اپنے کالے کرتوتوں کے ذریعے عام لوگوں کے لیے وبال بن سکتی ہے۔ ٹالی والے بابا کے مشورے پر تم لوگوں نے سختی سے عمل کرنا ہوگا اور اس اندھیری کوٹھی کو غیر آباد نہیں چھوڑنا، کیونکہ وہاں جعفر موس کا ناپاک مدفن ہے۔ جعفر موس کی بدرو کو سب سے پہلے اپنے اس مدفن کی طرف لوٹنے پر مجبور کرنا ہوگا، اس کے بعد وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ جعفر موس کی بدرو کو کسی طرح اپنے مدفن کی طرف لوٹنے پر مجبور کرنا ہوگا، یہ میں تم کو بتاتا ہوں۔ ناصر اور ساجد بڑے غور سے اس کی باتیں سن رہے تھے۔ تمہیں یہاں سے ایک طویل مسافت طے کر کے ڈھوک پورا نامی ایک بستی کی طرف جانا ہوگا، جو بھیراں کے شمال مغرب میں 200 میل کی مسافت پر ہے۔ جعفر موس وہیں کا باشندہ تھا۔ کسی زمانے میں یہاں ایک بت پرست قوم آباد تھی جو سانسی کہلاتی تھی۔ یہ قوم سفلی علوم کی ماہر سمجھی جاتی تھی۔ جعفر موس بھی انہی مردود لوگوں میں سے تھا، اگرچہ اب اس قوم کا خاتمہ ہو چکا ہے اور اب وہاں ہندو مسلم دونوں قومیت کے لوگ آباد ہیں، لیکن اب بھی سانسی قوم کے چند گنے چنے لوگ وہاں موجود ہیں۔ بظاہر وہ خود کو ہندو کہتے ہیں، مگر ان کا ہندو مذہب سے کوئی تعلق نہیں۔ جعفر موس کی ہلاکت کے بعد سانسی قوم کی تعداد گھٹنے لگی۔ کچھ نے ہندو مذہب قبول کر لیا اور کچھ لوگ ہمارے آباء و اجداد کی دینی تبلیغ کے بعد سچے دل سے مسلمان ہو گئے، مگر چند کٹر سانسی آج بھی جعفر موس کے پیروکار ہیں اور خفیہ طور پر جادو ٹونا کرتے رہتے ہیں۔ جعفر موس کی ہلاکت کے بعد جو آگرم نامی گروہ وجود میں آیا، وہ سانسی قوم کے ان بچے کچے لوگوں کے ساتھ مل گیا، مگر اب سانسی قوم کو آگرم پر فوقیت حاصل ہے، کیونکہ اب وہی جعفر موس کی شیطانی قوتوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ کانا گورکن بھی در حقیقت آگرم ہی کے گروہ سے تعلق رکھتا تھا اور سانسیوں کی ایما پر ہی اس قبرستان میں رہتا تھا تاکہ وہ تم لوگوں کو مجھ سے ملنے نہ دے۔ اس طرح اب سانسی اور آگرم دونوں مشترکہ طور پر اپنے شیطانی پیروکار جعفر موس کے مفادات کے لیے کوشاں ہیں۔ ڈھوک پورا بستی کا نیا نام ہے۔ پہلے اس بستی کا نام کچھ اور ہوتا تھا۔ ان لوگوں نے وہاں ویران جنگل میں چمائی نامی ایک مندر کے تہخانے میں اپنی عبادت گاہ بنا رکھی ہے اور وہیں جعفر موس کا بت بھی بنا رکھا ہے، اور رات گئے تک وہاں جاپ الاپ اور جادو ٹونا کرتے رہتے ہیں۔ ان کا سب سے اہم مقصد یہی ہے کہ جعفر موس کی بدرو اس بت کے اندر سما جائے، اور خود جعفر موس کی بدرو بھی یہی چاہتی ہے۔ اگر ایسا ہو گیا تو جعفر موس سے مقابلہ کرنا تم لوگوں کے لیے بھی خطرناک بن سکتا ہے۔ لہٰذا تم نے چمائی کے اس پرانی مندر میں داخل ہو کر اس کے بت کو پاش پاش کرنا ہوگا، کیونکہ جعفر موس کی بدرو کے بس میں یہ نہیں ہے۔ وہ تا قیامت اسی طرح سرگرداں مارا مارا پھرتا رہے، پھر وہ خود ہی اپنے مدفن کی طرف لوٹ جائے گا۔ اب تم نے میری باتیں غور سے سن لی، کوئی سوال ہے تو کر لو، یہ ہماری آخری ملاقات ہوگی۔ شہید نیک شاہ کی روح اتنا کہہ کر خاموش ہو گئی۔ ساجد نے پوچھا، اے نیک روح، آپ کا بہت شکریہ، ہم ایسا ضرور کریں گے، لیکن اگر خدا نخواستہ اندھیری کوٹھی جہاں اس بدرو کا مدفن ہے، اگر وہ ہم سے چھن جائے یا اسے لوگ نظر آتش کر ڈالیں تو ہمیں اس صورت میں کیا کرنا ہوگا؟ کیونکہ وہاں محلے کے کچھ لوگوں کو ہم پر شبہ ہونے لگا ہے کہ ہم اندھیری کوٹھی میں بیٹھ کر جادو ٹونا کرتے ہیں۔ ساجد کے سوال پر شہید نیک شاہ کی روح نے کہا، ایسا ممکن ہے، کیونکہ جعفر موس کی بدرو بھی یہی چاہتی ہے کہ اس کے مدفن کا نام و نشان تک مٹ جائے اور وہ اسی طرح بھٹکتی رہے اور معصوم اور بے گناہ انسانوں کو ستاتی رہے۔ اس لیے تم لوگوں کو اس اندھیری کوٹھی کی بھی حفاظت کرنا ہوگی۔ بس اب میرے جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو اور تمہاری اس نیک مقصد میں مدد فرمائے۔ اس کے بعد شہید نیک شاہ کی قبر پر معلق وہ ملگا سا دھواں دھیرے دھیرے اوجھل ہونے لگا، حتیٰ کہ مکمل طور پر غائب ہو گیا۔ چلو اچھا ہوا ہماری جان چھوٹی، اب یہ لوگ ہمیں تنگ نہیں کریں گے۔ ان سب لوگوں کے جاتے ہی زینت نے ایک طمانیت بھری سانس لے کر کہا۔ شگفتہ اس کے برعکس متفکر ہو کر بولی، زینت، یہ اچھا نہیں ہوا۔ اس طرح لوگوں کو اپنی بات کا پختہ یقین ہو جائے گا کہ ہم اس کوٹھی میں جادو ٹونا کرتے ہیں، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس بدرو نے جان بوجھ کر اپنی خوفناک جھلک انہیں دکھائی تھی تاکہ ہمیں یہاں سے بے دخل کر دیا جائے۔ شگفتہ کی بات زینت کو بھی معقول محسوس ہوئی۔ یہی سبب تھا کہ اس کے چہرے پر تشویش کے آثار ابھر آئے، اور پھر وہ اسی لمحے بولی، تو پھر اب کیا ہوگا؟ دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ان لوگوں کو تو صرف موقع چاہیے تھا جو اب ان کے ہاتھ آ گیا۔ اب یہ لوگ ضرور کوئی گل کھلائیں گے، بلکہ مجھے ڈر ہے کہیں محلے والے مشتعل ہو کر اس کوٹھی کو آگ ہی نہ لگا دیں۔ شگفتہ حد درجے پریشان ہو گئی۔
زینت نے اسے تسلی دینے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، حوصلہ رکھو شگفتہ، میں اپنی سہیلی ایڈوکیٹ خالدہ توفیق سے بات کروں گی، پہلے دیکھیں تو صحیح ہوتا کیا ہے۔ وہ دن خیریت سے گزر گیا۔ اگلے دن صبح جب وہ دونوں دفتر جانے کی تیاریاں کرنے لگیں تو محلے کے چند لوگوں نے، جن میں ناصر کا ماموں شفقت پیش تھا، انہیں الٹیمیٹم دے دیا کہ اگر انہوں نے 2 دنوں میں کوٹھی خالی نہ کی تو اس کوٹھی کو آگ لگا دی جائے گی۔ یہ سن کر دونوں دفتر کی بجائے سیدھی ایڈوکیٹ خالدہ کے پاس پہنچی۔ اس نے انہیں تسلی دی کہ محلے والوں کو کسی بھی املاک کو نظر آتش کرنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا، یہ صریحاً جرم ہے۔ ساتھ ہی اس نے یہ بھی کہہ دیا کہ وہ اپنے شوہر انسپکٹر توفیق احمد کے ذریعے متعلقہ تھانے کے انچارج پر بھی دباؤ ڈلوائے گی اور پولیس کے چند جوانوں کو بھی اندھیری کوٹھی کی حفاظت کے لیے وہاں متعین کر دیا جائے گا۔ اس کی بات سن کر زینت اور شگفتہ کو قدر تسلی ہو گئی اور پھر یہی ہوا۔ آنن فانن اندھیری کوٹھی کے گرد پولیس کے چند جوان متعین کر دیے گئے۔ ساتھ محلے والوں کو بھی سختی سے متنبہ کر دیا گیا کہ اگر انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو سب کو اندر کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد محلے والے تو ڈر گئے، لیکن چند شرپسند بشمول شفقت نے دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ کچھ بھی ہو اس منحوس کوٹھی کو نظر آتش کر کے ہی رہیں گے۔ تاہم بظاہر انہوں نے بھی چپ سادھ لی تھی۔ وقت اندیشوں اور وسوسوں کے اندیکھے سائے تلے گزرنے لگا۔ یہ اس سے تیسرے روز کا ذکر تھا۔ اندھیری کوٹھی کے باہر متعین 4 پولیس والوں کی یہاں ڈیوٹی 8 گھنٹوں کے حساب سے 3 شفٹوں میں لگا کرتی تھی۔ بالخصوص جو 4 پولیس والے رات میں ڈیوٹی دیتے تھے ان پر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی تھی۔ وہ سخت بیزار ہو چکے تھے۔ رات کے 12 بجے کا عمل تھا۔ ہر سو گہرا سناٹا طاری تھا۔ سردی بھی کڑاکے کی پڑ رہی تھی۔ تاریک فضا پر گہری کوہر چھائی ہوئی تھی۔ محض چند گز کے فاصلے سے زیادہ کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ اندھیری کوٹھی پر گہرا سکوت طاری تھا۔ اس کے گیٹ کے دونوں سنگی ستونوں پر دودھیا گلوب روشن تھے۔ پولیس والوں کے لیے کوٹھی کے اندر گیٹ کے پاس ہی ایک چھوٹا سا گارڈ کیبن بنا دیا گیا تھا۔ ان چاروں نے آپس میں یہ رات کی ڈیوٹی بانٹ لی تھی۔ شروع کے 4 گھنٹے پہلے 2 سپاہی گیٹ کے باہر گشت کرتے تھے، جبکہ باقی 2 اندر گارڈ کیبن میں سوتے تھے۔ 4 گھنٹے پورے کرنے کے بعد ان کے ساتھی انہیں جگا کر خود سو جاتے۔ چنانچہ اس وقت بھی اسی باہمی رضامندی کے مطابق 2 سپاہی اندر کیبن میں سو رہے تھے اور باقی 2 سپاہی گیٹ کے باہر پہرا دے رہے تھے۔ دونوں سپاہیوں نے موسم کی مناسبت سے گرم شال اوڑھ رکھی تھی۔ ایک کے ہاتھ میں ٹارچ تھی۔ وہ دونوں باہر سخت ٹھٹرتی سردی میں گشت کر رہے تھے۔ یار قادر، سگریٹ تو پلا، بڑی سردی ہے۔ ایک سپاہی نے اپنے دونوں ہاتھ آپس میں رگڑتے ہوئے اپنے دوسرے ساتھی قادر بخش سے کہا۔ وہ چڑھ کر بولا، تجھے پتا بھی ہے رات کی ڈیوٹی سخت ہوتی ہے، اپنا کوٹا تجھے لانا چاہیے تھا نا۔ پہلا والا دوستانہ مسکراہٹ سے بولا، اچھا یار بھول گیا، ادھار سے ہی، کل لاؤں گا تو میں دے دوں گا، بس لا ادھر کر۔ مجبوراً قادر بخش نے اپنی جیب سے سگریٹ کی ڈبی نکال کر ایک سگریٹ اسے تھمائی اور دوسری اپنے ہونٹوں میں دبا لی۔ دوسرے نے دیا سلائی جلائی۔ دونوں لمبے لمبے کش لینے لگے۔ قادر بخش کے ساتھی کا نام نواز تھا۔ وہ بولا، قادرے، تجھے پتا ہے یہ کوٹھی آسیبی ہے؟ ہاں ہاں معلوم ہے، یہ ایسے ہی جھوٹی کہانی ہے تاکہ اس کا مالک اونے پونے داموں اسے فروخت کر دے۔ قیمت گرانے کے لیے ہتھ کنڈے بہت پرانے ہو چکے ہیں، قادر بخش نے منہ بسور کر کہا۔ نواز نے کہا، میں سچ کہہ رہا ہوں قادرے، مجھے تو یار بڑا ڈر لگ رہا ہے۔ اچانک ان کی سماعتوں سے ایک آواز ٹکرائی۔ یہ ایسی آواز تھی جیسے کوئی پختہ زمین پر لاٹھی ٹیکتا ہوا چلا آ رہا ہو۔ دونوں نے چونک کر سامنے دیکھا، وہاں گہری دھند کے سوا کچھ نہ تھا۔ یہ کیسی آواز ہے؟ نواز نے کہا۔ شاید کوئی چوکیدار ہے، قادر بخش نے گھور کر سامنے چھائی ہوئی دبیز کوہر میں دیکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ تب پھر اچانک دونوں کو دھند میں ایک انسان کا دھندلا دھندلا ہیولا نظر آیا۔ اس کے دائیں ہاتھ میں لاٹھی تھی جسے وہ پختہ سڑک پر مارتے ہوئے دھیرے دھیرے بڑا آ رہا تھا۔ دونوں دم بخود اسے دیکھنے لگے۔ پھر جب وہ انسانی ہیولا دھند کی دبیز تہ سے پوری طرح نکل آیا تو وہ دونوں ٹھٹکے۔ اس کا سر نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ پہلے یہی سمجھے کہ شاید دھند کی وجہ سے ایسا ہے، مگر جب وہ لاٹھی بدست شخص ان کے بالکل قریب آ کھڑا ہو گیا تو دونوں کی مارے دہشت کی چیخیں نکل گئیں اور وہ تھر تھر کانپنے لگے۔ اس کا سر غائب تھا۔ نواز تو بھاگ کھڑا ہوا تھا، جبکہ قادر بخش نے ذرا ہمت سے کام لے کر اپنی رائفل اس سرکٹے انسان پر تان لی۔ سرکٹا بڑی پھرتی کے ساتھ اسی سم تان کھڑا ہوا جس رخ پر اس کا ساتھی نواز دہشت زدہ ہو کر دوڑا تھا۔ قادر بخش نے بھی گھبرا کر اپنا رخ موڑا اور سرکٹے پر گولی چلا دی۔ رات کے سناٹے میں ایک انسانی چیخ ابھری۔ قادر بخش یہی سمجھا
کہ सरकटे को गोली लग गई है, मगर गोली सरकटे के जिस्म से पार होकर दौड़ते हुए सिपाही नवाज की कमर में पेवस्त हो गई थी। वो तेवरा कर गिरा था। सरकटा जो दर हकीकत जाफर मोस की ही बदरू थी, अपना गोल खिलाने के बाद गायब हो चुकी थी। कादर बख्श के जब होश ठिकाने आए तो उसके हाथ पांव फूल गए। वो बदहवासी के आलम में दौड़ता हुआ अपने ज़मीबोज साथी नवाज के करीब पहुंचा। इसी असना में गोली चलने के धमाके से बाकी 2 सिपाही भी जाग चुके थे। नवाज बेसुध पड़ा था, उसकी कमर से खून बहे जा रहा था, वो मर चुका था। कब्रिस्तान में हूका आलम था। शहीद नेकशा की बातें सुनने के बाद नासिर और साजिद के चेहरों पर जोश वाजे था। दूर मशरिक की सिमत पो फटने वाली थी। दोनों ने जरा देर रुककर आपस में सलाह मशवरा किया और फिर आबादी की तरफ बढ़ गए। उन्होंने यही तय किया था, सांसियों और आगरम वालों से जंग किए बगैर सबसे पहले चमाई के मंदिर में मौजूद जाफर मोस के बुत को पाश पाश करें। बसूरत दीगर उन्हें अगर सांसियों और आगरम वालों से जंग भी लड़ना पड़ी तो वो पीछे नहीं हटेंगे। उनके साथ एक मुश्किल ये थी कि साजिद नाबीना था, जबकि जाफर मोस के बुत को सिर्फ साजिद ही पाश पाश कर सकता था, क्योंकि वो शहीद नेकशा के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। बहरतौर दोनों अल्लाह का नाम लेकर आबादी की तरफ चल पड़े। उन्होंने खेतों में काम करते हुए एक मकामी शख्स से ढोकपुरा के बारे में मालूमात हासिल की कि वो किस तरफ है। इसके अलावा उन्हें वहाँ तक पहुँचाने के लिए कोई सवारी मिल सकती थी। उस शख्स ने बताया कि ज़रा देर बाद शाहपुर से एक लारी आएगी जो भेरा से होती हुई सिख पुल जाएगी। वहाँ से ढोकपुरा 90 किलोमीटर के फासले पर है और वहाँ से उन्हें सीधी ढोकपुरा जाने के लिए एक और सवारी मिल जाएगी। दोनों को भूख प्यास भी सता रही थी। कल रात से उन्होंने कुछ नहीं खाया था, इसलिए उन्होंने सबसे पहले होटल का पता पूछा और एक छप्पड़नुमा होटल पर पहुंचकर शिकमसेरी की। शाहपुर से आने वाली लारी भी वहीं रुकती थी। ज़रा देर बाद लारी आ गई। दोनों उसमें सवार हो गए। 15 मिनट बाद लारी सिख पुल की तरफ रवाना हो गई। मुज़ाफ़ाती और देहाती रास्तों पर सफ़र करती हुई लारी कई छोटे छोटे गांव और बस्तियों में रुकती रही और रात गए उन्हें सिख पुल उतरना नसीब हुआ। सिख पुल एक दरिया पर था जिसे पार करने के बाद आबादी शुरू हो जाती थी। गालिबन इसी वजह से उस गांव का नाम सिख पुल रखा गया था। साजिद और नासिर लारी से नीचे उतरे तो उन्होंने सुख का सांस लिया, क्योंकि एक अच्छा खासा बड़ा देही इलाका था। यहाँ उन्हें एक सराय भी मिल गई थी। रात उन्होंने वहीं बसर करने का सोचा। वो सराय में दाखिल हुए। सराय क्या थी, बस एक छोटा मिट्टी की दीवारों वाला 2 मंजिला मकान था। सराय की मालिक एक मोटी सी हिंदू औरत थी। सिख पुल में मुसलमानों और हिंदुओं की भी खासी तादाद थी। कुछ घर सिखों के भी थे। सराय की मालका का नाम कलावती था। वो एक सिया रंग की उधेड़ उम्र औरत थी। उस औरत के अलावा एक जवान लड़की और मर्द भी था। बाद में पता चला कि जवान लड़की रूपा उसकी बेटी थी और जवान मर्द रूपा का शोहर यानी कलावती का दामाद था। उन तीनों ने सराय का नज़्म नस्क संभाला हुआ था। बाकी एक नौकर भी था, उसका नाम अब्दुल था। वो एक जवान मर्द था। नासिर और साजिद को यहाँ अजीब सी वीरानी और वहशत का एहसास होने लगा। उन्हें एक कमरा दे दिया गया। कमरा छोटा था मगर दोनों के लिए रात गुजारने के लिए काफ़ी था। 2 झलंगा सी चारपाइयों पर मेले कुचेले बिस्तर बिछाए गए थे। लगता है हमारे अलावा और कोई मुसाफिर यहाँ नहीं ठहरा हुआ, नासिर ने कहा। हाँ, मुझे भी कुछ ऐसा ही महसूस होता है। एक अजीब सी खामोशी और वीरानी है यहाँ, साजिद ने ख्याल जाहिर किया। ज़रा देर बाद कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ, दरवाज़ा खुला है, नासिर ने कहा। सराय का मुलाजिम अब्दुल अंदर दाखिल हुआ। वो बगौर दोनों के चेहरों का जायजा लेते हुए सपाट लहजे में बोला, कुछ खाने पीने के लिए लाऊं? क्या है खाने में? नासिर ने पूछा। तरकारी है, वो बोला। ठीक है, ले आओ, नासिर ने कहा तो अब्दुल चंद सानिये वहाँ खड़ा रहा। नासिर को ऐसा लगा जैसे वो कुछ बेचैन सा था और उनसे कुछ कहना चाहता था। क्या बात है? बिलाखिर नासिर ने पूछ ही लिया। तुम लोग मुसलमान हो? अब्दुल ने हौले से पूछा। बोलने का अंदाज सरगोशियाना था। हाँ, नासिर ने इस बात में सर हिलाते हुए मुख्तसरन कहा तो अब्दुल खामोशी से लौट गया। ज़रा देर बाद सराय की मालका कलावती अंदर आ गई। उसने मेली सी साड़ी बांध रखी थी। उसकी आंखें मोटी मोटी और उबली हुई थी। वो दोनों के चेहरे को बगौर देखते हुए बोली, भोजन के अलग से पैसे देने होंगे? नासिर को नागवार गुजरा, ताहम वो जब्त करके बोला, हाँ दे देंगे। पैसे कितने हुए? 50 रुपये, वो औरत बोली। नासिर ने अपनी जेब से एक 50 का नोट निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। कलावती ने नोट लेकर अपने गिरेबान में उड़स लिया और कमरे से बाहर निकल गई। ज़रा देर बाद अब्दुल खाने पीने की ट्रे उठा लाया। खाना खाने के बाद
عبدل دوبارہ خالی برتن سمیٹنے اندر داخل ہوا اور پھر جب وہ لوٹنے لگا تو رک گیا، پھر ان کی طرف مڑا۔ ناصر کی نظریں اس کے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ وہ عجیب سے لہجے میں ان سے بولا، خدا کرے تمہاری رات خیریت سے گزر جائے، تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ ناصر اس کی بات پر چونک کر بولا، عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ وہ یہ بڑبڑاتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ ناصر اور ساجد بے چین سے ہو گئے۔ کیا کہنا چاہتا تھا آخر یہ؟ ساجد نے گو مگو سے لہجے میں ناصر سے پوچھا۔ پتہ نہیں، نہ جانے کیا بات ہے، کم وقت ادھوری بات کہہ کر ہمیں بلا وجہ پریشان کر گیا۔ ناصر نے اسے کوستے ہوئے کہا، اللہ مالک ہے ناصر بھائی، تم دروازے کو اندر سے کنڈی لگا کر سو جاؤ، صبح تڑکے ہم نے چلے تو جانا ہے، ہم خوامخواہ کیوں پریشان ہوتے پھریں، ساجد نے کہا۔ ناصر نے اٹھ کر کمرے کے دروازے کو اندر سے کنڈی چڑھا دی، پھر دونوں چارپائیوں پر دراز ہو گئے۔ تھکن کے باعث دونوں کا ہی نیند سے برا حال تھا، اس لیے چارپائی پر لیٹتے ہی سو گئے۔ البتہ کمرے کی بتی انہوں نے نہیں بجھائی تھی۔ رات کے جانے کون سے پہر ناصر کی آنکھ کھلی۔ اس کا دل جانے کیوں تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کمرے کی بتی روشن تھی۔ ناصر کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کی آنکھ کس وجہ سے کھلی تھی۔ اس نے برابر والی چارپائی پر ساجد کو گہری نیند سوئے ہوئے پایا۔ اچانک دروازے کے باہر ہلکی سی آہٹ ابھری۔ ناصر بری طرح ٹھٹک گیا اور بغور آنکھیں سکیڑ کر دروازے کی طرف دیکھنے لگا۔ دروازہ ہلنے لگا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی باہر سے دروازے کو اندر دھکیل کر کھولنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کون ہے؟ ناصر نے وہیں چارپائی پر بیٹھے بیٹھے قدرے بلند آواز سے کہا تو اچانک دروازہ ہلنا بند ہو گیا۔ تب ناصر نے کسی کے قدموں کی چاپ سنی۔ باہر جو کوئی بھی تھا وہ واپس جا رہا تھا۔ ناصر کے جی میں جانے کی آئی کہ وہ جلدی سے اٹھا اور دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے کنڈی کھول دی، پھر دروازے کا ایک پٹ کھول کر باہر دیکھا۔ اسے دائیں جانب مختصر سی نیم تاریک راہداری میں کوئی جاتا نظر آیا۔ ناصر کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ وہ اس کے پیچھے دبے پاؤں چل پڑا۔ وہ پراسرار شخص بائیں جانب ایک اور تنگ سی راہداری کے سرے پر پہنچا۔ اس نے دیوار سے چپک کر آڑ سے بائیں جانب ایک اور تنگ سی راہداری میں جھانکا تو اچانک اس نے ایک دوسرے کمرے سے دو افراد کو نکلتے دیکھا۔ پہلے والا شخص انہیں دیکھ کر رک گیا تھا۔ پھر ان دو نووارد افراد میں سے ایک نے ذرا تلخ سرگوشی میں پہلے والے شخص سے کہا، عبدل، تم نے ہمارا کام خراب کر ڈالا۔ ناصر ٹھٹکا۔ وہ عورت کی آواز تھی، لیکن یہ سرائے کی مالکہ کلاوتی نہ تھی۔ گویا یہ عبدل ہی تھا جو دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ناصر نے دل میں سوچا، مگر کیوں؟ اس نے خود سے الجھ کر سوال کیا۔ پھر اسے عبدل کی آواز سنائی دی۔ وہ خاصے درست لہجے میں اس جوان عورت سے بولا، روپا، میں تم لوگوں کو یہ نہیں کرنے دوں گا۔ روپا کے ہمراہ کھڑے شخص نے بھی دانت پیس کر غصیلے لہجے میں عبدل سے کہا، تم ہمارے نوکر ہو اور نوکروں کی طرح رہو، سمجھے تم؟ ان دونوں کو ضرور پہلے سے محتاط کر دیا ہوگا، اسی لیے وہ اندر سے کنڈی لگا کر سوئے ہوئے۔ حالانکہ ہم نے تمہیں سختی سے تاکید کی تھی کہ انہیں اوپر والے کمرے میں لے جانا، جس کے دروازے پر سرے سے کنڈی ہی موجود نہیں ہے۔ ناصر اب اس کی بھی آواز پہچان گیا تھا۔ یہ روپا کا شوہر تھا، جس کا نام ناصر کو ابھی تک معلوم نہ ہو سکا تھا۔ ادھر عبدل نے جواباً اسے مخاطب کر کے کہا، شیکھر صاحب، میں تم لوگوں کا ملازم ضرور ہوں، لیکن میں تمہیں ان کی جانوں سے کھیلنے نہیں دوں گا، سمجھے تم؟ ناصر عبدل کی بات سن کر دھک سے رہ گیا۔ عبدل ان کا خیر خواہ نکلا تھا، لیکن ناصر کی یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آخر ان لوگوں کو ان سے کیا دشمنی تھی۔ اچانک ناصر نے دیکھا کہ عبدل کے عقب سے ایک اور انسانی حیولہ نمودار ہوا۔ پھر جب تک ناصر کچھ سمجھنے کی کوشش کرتا، اس موٹے تازے انسانی حیولے نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی جانے کس چیز سے عبدل کی پشت پر وار کیا۔ عبدل کے حلق سے گھٹی گھٹی چیخ خارج ہوئی۔ ادھر روپا کے شوہر شیکھر نے جلدی سے آگے بڑھ کر عبدل کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ ناصر سرتاپا لرز گیا۔ وہ اب اس موٹے تازے انسانی حیولے کو پہچان گیا تھا۔ یہ کلاوتی تھی۔ اس کے ہاتھ میں خون آلود چھرا تھا۔ اس نے مزید 2-3 وار عبدل کی پشت پر کیے اور اسے ڈھیر کر دیا۔ پھر کلاوتی نے ہانپتی ہوئی آواز میں شیکھر سے کہا، اس کی لاش اس سرائے کے پچھواڑے پرانے کنویں میں پھینک دو اور جلدی لوٹاؤ، ان دونوں کا بھی یہی حشر کرنا ہوگا۔ اس کی بات پر شیکھر عبدل کی لاش کو دونوں ٹانگوں سے پکڑ کر گھسیٹتا ہوا ایک طرف لے گیا۔ یہ لرزہ خیز منظر دیکھ کر ناصر کا رواں رواں کانپنے لگا۔ اسے اب اپنی اور ساجد کی جانیں خطرے میں محسوس ہونے لگی۔ وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر واپس پلٹا اور تیز تیز مگر محتاط روی سے چلتا ہوا اپنے کمرے میں پہنچا۔ پھر ساجد کو جھنجھوڑ کر جگانے لگا، ساجد، ساجد اٹھو۔ ساجد فوراً ہڑبڑا کر اٹھ گیا۔ کیا ہوا؟
खैरियत तो है नासिर भाई, नासिर ने कहा। फिर दोनों दरवाजे की तरफ बढ़े और जैसे ही नासिर बाहर निकला उसे सामने शेखर हाथ में एक बड़ा सा डंडा थामे खड़ा नजर आया। उसने जैसे ही वो डंडा नासिर के सर पर रसीद करना चाहा तो नासिर ने अपने सर को डंडे की ज़रब से बचाने की खातिर झुकाई ली और नतीजतन डंडा उसके सर पर न लगा, अलबत्ता उसके बाएं कंधे पर पड़ा। नासिर के हलक से कर्बनाक चीख बुलंद हो गई। साजिद बेचारा नासिर की चीख सुनकर परेशान हो गया। उधर नासिर ने जल्दी से खुद को संभाला। उसे अच्छी तरह अंदाजा हो गया था कि वो खूनी लोगों के हत्थे चढ़ गए हैं। अगर वो डर गया तो ये लोग दोनों को जान से मार डालेंगे। चुनाचे उधर शेखर ने दोबारा डंडे से नासिर पर वार करना चाहा तो नासिर ने अपने मजरूब कांधे की तकलीफ को भुलाकर एक जोरदार लात शेखर के पेट पर रसीद कर दी। वो लड़खड़ाकर दीवार से जा टकराया। नासिर उसे संभलने का मौका दिए बगैर उस पर झपटा और एक घूंसा उसकी नाक पर जड़ दिया। घूंसे की ज़रब जोरदार साबित हुई। शेखर के हलक से करीह चीख खारिज हुई। उसकी नाक का बांसा टूट गया था। उसकी नाक से बहने वाला खून उसके चेहरे को मजीद खौफनाक बना रहा था। अचानक नासिर ने कलावती को हाथ में वही खून आलू छुरा पकड़े दौड़ते हुए अपनी तरफ आते देखा। नासिर ने जख्मी शेखर से डंडा छीन लिया था जो नाक पर पड़ने वाली एक ज़रब से ढह गया था। कलावती जैसे ही उसके करीब आई, नासिर ने डंडा लहराकर उसके छुरे वाले हाथ पर रसीद कर दिया। कलावती के हलक से चीख खारिज हो गई और छुरा उसके हाथ से छूटकर गिर गया। नासिर ने लपक कर छुरा उठा लिया और कलावती को दबोचकर उसकी मोटी सियाह गर्दन पर उसकी धार रखते हुए बोला, कातिल औरत, बता तू हमें क्यों हलाक करना चाहती है? बोल, तूने बेगुनाह अब्दुल का खून क्यों किया, वरना तुझे यहीं ज़िबा कर डालूंगा। बोल। कहते हुए नासिर ने उसकी गर्दन पर छुरे की नोक चबो दी। कलावती के सारे कसबल निकल गए, ताहम वो लुकनतज़दा लहजे में बोली, हम तो तुम्हें लूटना चाहते थे। नासिर समझ गया कि यह हर्राफा सफ़ेद झूठ बोल रही है, लिहाजा उसने उसका मुंह खुलवाने के लिए दूसरा तरीका इख्तियार करना चाहा और दांत पीस कर बोला, झूठ मत बोल कुतिया, मैंने तुम लोगों की सारी बातें सुन ली थी और तुझे अब्दुल का खून करते हुए मैं अपनी आंखों से देख चुका हूं। अगर तूने सच सच बता दिया कि तुम लोग हमारी जानों के दुश्मन क्यों थे तो हम खामोशी से निकल जाएंगे, वरना दूसरी सूरत में तेरी गर्दन उधेड़ डालूंगा, भैंस की बच्ची। नासिर का यह हरबा कामयाब साबित हुआ। कलावती थोड़े तरद्दुद के बाद बताने लगी, हमें जाफर मोस की आत्मा ने बताया था कि तुम दोनों ढोकपुरा जाना चाहते हो ताकि चमाई के उस पुराने मंदिर के खुफिया तहखाने में रखे जाफर मोस के बुत को पाश पाश कर सको। इतना बताकर वो खामोश हुई। नासिर बुरी तरह ठिठका, फिर उसने गुर्रा कर पूछा, क्या तुम लोग भी जाफर मोस के पुजारियों आगरम के गुरों से ताल्लुक़ रखते हो? हाँ, हमारा ताल्लुक़ सांसी कौम से है। हमने हिंदू मज़हब का लिबादा ओढ़ रखा है और दरपर्दा दूसरे लोगों को भी यही तरगीब देते हैं। उसकी बात सुनकर नासिर को बुरी तरह तैश आ गया। उसका जी चाहा कि उस शैतान की पुजारी को ज़िबा कर दे जो भटके हुए लोगों को अपने गिरोह में शामिल करने का घिरौना और मकरू अमल करती रही थी, मगर वो उसके गंदे खून से अपने हाथ खराब नहीं करना चाहता था। इसका हल उसने पहले ही सोच लिया था। उसे कुछ सोचता पाकर कलावती इस बार नासिर को गोया धमकी देते हुए बोली, तुम दोनों के लिए यही बेहतर होगा कि यहाँ से चुपचाप लौट जाओ और चमाई के मंदिर जाने का ख्याल तर्क कर दो, क्योंकि तुम दोनों सांसियों और आगरम कौम का मुकाबला नहीं कर सकते, क्योंकि मुकद्दस जाफर मोस की आत्मा हमें तुम लोगों के अज़ाइम की पल पल की खबर देती रहती है। सांसी और आगरम खबरदार हो चुके हैं और तुम्हारे खून के प्यासे हो रहे हैं। तुम दोनों को ढोकपुरा पहुंचते ही जान से मार दिया जाएगा। नासिर को उसकी धमकी पर गुस्सा तो बहुत आया, ताहम उसने चालाकी से काम लेकर कहा, अगर ये बात है तो हमें वाकई अपनी जानों की परवाह करना चाहिए। वैसे सांसी और आगरमों की कितनी तादाद है? कलावती गुरूर में आकर बताने लगी थी, यूँ तो अब हमारी कौम तकरीबन ख़त्म हो चुकी है और आगरम के नाम से एक छोटे गिरोह तक ही महदूद हो गई है। गिनती के चंद लोग हैं, मगर जितने भी हैं वो सब काले इल्म के माहिर हैं। तुम भी तो आगरम हो, क्या तुम भी काला इल्म जानती हो? किसी ख्याल के तहत नासिर ने पूछा। वो बोली, सिर्फ आगरम ही जादू टूना जानते हैं, जबकि हम सांसी कौम से ताल्लुक़ रखते हैं। नासिर को शहीद नेकशा की बात याद आ गई थी कि आगरम का गुरोह जाफर मोस के मरने के बाद वजूद में आया था, जिसके ज़िम्मे जाफर मोस की बदरू को एक ख़ास अमल के तहत उस मुजस्मे के अंदर हलूल करना था। यही जाफर मोस के चेले भी थे। ये मालूमात हासिल करने के बाद नासिर ने कलावती और बेहोश शेखर को एक कमरे में ले जाकर चारपाई की पाइंती वाली रस्सी से दोनों के हाथ पांव बांधकर उन्हें बंद करके बाहर से कुंडी चढ़ा दी। फिर शेखर की बीवी रूपा को तलाश करके उसे दूसरे कमरे में उसी तरह डालकर बंद कर दिया।
और वो दोनों उस मनहूस सराय से बाहर आ गए। सुबह काजिब की रोशनी चारों तरफ फैलने लगी थी। नासिर और साजिद गांव के सरपंच से मिले और उसे सिर्फ अब्दुल के कत्ल की हद तक एक मुसाफिर की हैसियत से सारी रुदात बता डाली। साथ ही सराय के पिछवाड़े उस पुराने कुएं की भी निशानदेही कर दी जिसके अंदर बेगुनाह अब्दुल को कत्ल करके उसकी लाश फेंक दी गई थी। गांव का सरपंच भला मानस था। उसने उसी वक्त अपने आदमियों के जरिए कार्रवाई की और साथ ही मुतल्लिका थाने के इंचार्ज को भी इत्तला दे दी। कलावती, शेखर और रूपा की गिरफ्तारी की तसल्ली के बाद नासिर और साजिद ढोकपुरा जाने वाली लारी में सवार हो गए थे। ढोकपुरा लारी सपहर के करीब पहुंच गई थी। लारी से उतरने के बाद साजिद ने नासिर से सरगोशी में कहा, नासिर भाई, हमें अब यहाँ मोहतात रहने की ज़रूरत होगी क्योंकि जाफर मोस के चेलों आगरमों को हमारे अज़ाइम के बारे में इल्म हो चुका है। तुम फिक्र न करो साजिद, अल्लाह ने हमें अपनी मंजिल के करीब पहुंचा दिया है। वो आगे भी ज़रूर हमारी मदद करेगा, नासिर ने अजराह तशफ़ी कहा। नासिर भाई, ढोकपुरा कितना बड़ा गांव है? चंद सानिये के बाद साजिद ने उसके हाथ थाम कर पूछा। जवाबन नासिर मुस्कुराकर बोला, अरे भाई, ये तो छोटी सी बस्ती है। ऐसा लगता है लारी ने हमें आबादी से दूर उतारा है। आओ चलते हैं। वो आगे बढ़ा। साजिद ने नासिर से पूछा, हमें चमाई के मंदिर के बारे में कौन बताएगा? नासिर ने चलते चलते कहा, किसी से पूछकर देख लेते हैं, कोई ना कोई तो बता ही देगा। दोनों चलते रहे। सामने कुछ घरों का सिलसिला नजर आया और इस सिमत अब तेज तेज कदमों से बढ़ने लगे। सपहर के बाद शाम का अंधेरा फैलने लगा था और वो दोनों अंधेरा फैलने से पहले पहले आबादी तक पहुंच जाना चाहते थे। आबादी तक पहुंचते पहुंचते उन्हें सामने आ लिया। एक मकामी शख्स को रोककर नासिर ने उससे चमाई के मंदिर के बारे में पूछा तो वो नफी में सर हिलाकर अजीब से लहजे में बोला, हमने तो कभी उस मंदिर का नाम नहीं सुना। हाँ, एक दो मंदिर हैं तो सही, वो रहे सामने, मगर उनका नाम चमाई नहीं है। नासिर और साजिद तेज तेज कदमों से मज़कूरा मंदिर तक पहुंचे, लेकिन वहां उन्हें कोई गैर मामूली बात महसूस न हुई। गेरवे रंग की धोती और बनियान पहने एक पुजारी ने उनसे पूछा, कौन हो तुम लोग? क्या यहाँ रात बसर करना चाहते हो? हमें चमाई के मंदिर की तलाश है, हम वहां जाना चाहते हैं, नासिर ने उससे कहा। चमाई का मंदिर? पुजारी उलझे हुए अंदाज में बुड़बुड़ाया, फिर जैसे उसे याद आ गया और बोला, कहीं तुम उस मंदिर की बात तो नहीं कर रहे हो जो अब बिल्कुल वीरान और खंडर में तब्दील हो चुका है? हाँ हाँ महाराज, हम उसी मंदिर की बात कर रहे हैं, नासिर ने उम्मीद भरे लहजे में जल्दी से कहा। वह पुजारी बगौर दोनों के चेहरों का जायजा लेते हुए बोला, आखिर तुम लोगों को इतने सदियों पुराने मंदिर में क्या लेना है? अगर तुम ये समझते हो कि वहां सोना दफन है तो इसी वक्त लौट जाओ। वहां तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा सिवाय कुत्ते, बिल्लियों और चिमगादड़ों के। महाराज, आपको गलतफहमी हुई है। हम दरअसल पुराने मंदिर की तारीख लिखना चाहते हैं। हम एक अखबार से ताल्लुक़ रखते हैं, नासिर ने बात बनाने की कोशिश की। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी कि आप हमें उस मंदिर का रास्ता बता दें। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। कहानी का बकिया हिस्सा अगली वीडियो में मुलाहिजा कीजिएगा। और कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया।